जी अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं मेरे सब दोस्त। मंथली हाई फ्लाइंग पिजन मैगजीन सेगमेंट उड़ान है पहचान कराची सिंध रीजन से मैं शहाब आपसे मुखातिब हूँ। और आज हमारे साथ मौजूद होंगे बहुत ही ज़बरदस्त हमारे एक उस्ताद ऑल द वे फ्रॉम लाहौर। और कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो कि उनकी जो है फुल करो, कोई भी ऐसा शख्स जी मौजूद ऐसा नहीं है जो कि उनको ना जानता हो। उस्ताद हबीब मुग़ल ऑफ लाहौर, सबके हर दिल अज़ीज़, सबके भाई, सबके दोस्त। शुक्रिया। उस्ताद हबीब मुग़ल साहब के साथ एक हमारी आज जो है वो एक सेहतमंद गुफ्तगू होगी और उनके साथ हम ज़बरदस्त यहाँ पे टॉक करेंगे। जो भी सवालात हैं वो आप उनसे शॉर्ट कर सकते हैं सवालात। और उस्ताद हबीब मुग़ल साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि बिल्कुल आपके सवालात और उनके सेहतमंद गुफ्तगू आज उनके साथ रहेगी। सही, बस ऑनलाइन होते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम हबीब भाई। वालेकुम अस्सलाम शाह भाई। कैसे हैं क्या हबीब हाल है भाई। आपके? खैरियत हैं? शुक्र शुक्र है जी अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक अल्लाह का। पाक का। बेचैनी से इंतज़ार कर रहे हैं जी आपके मेरे तमाम व्यूवर्स जो हैं। और ये हमें ज्वाइन कर लिया है जी उस्ताद हबीब मुग़ल साहब ऑफ लाहौर। बहुत ग्रेट हमारे भाई, जैसा कि मैं इनके बारे में अपनी टाइमलाइन पे शो करता रहता हूँ। इनके हुस्न अखलाक से, इनके इल्म से कौन ऐसा शख्स होगा पूरे पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर जो वाकिफ़ नहीं होगा। और बताना चाहूँगा कि आज हम उनके साथ एक हेल्दी डिस्कशन हमने रखी है। और जो भी सवालात जो आप करना चाहें उस्ताद हबीब मुग़ल भाई से बिल्कुल आप कर सकते हैं। ये भी हमारी खुश नसीबी कि आज वो हमारे साथ कबूतरों के साथ और उस्ताद भी साथ हैं और कबूतर भी जी साथ हैं। तो ऐसा भी बहुत कम होता है। तो जी आप मैं तमाम नाजरीन के हवाले करता हूँ आज डिस्कशन जो है। तो जो आप पूछना चाहें उस्ताद हबीब मुग़ल भाई से पूछ सकते हैं जी। जी हबीब भाई, असद ऑल टू यू। असद भाई वालेकुम अस्सलाम। और सकलैन भाई आपका बहुत शुक्रिया, और शाह भाई आपका शुक्रिया। आपने इस काबिल समझा है। असल में ये शाह भाई जो है ना वो बहुत ज़्यादा तारीफ कर देते हैं। मैं, आप यकीन करें, मेरा खुदा हुआ है कि मैं एक बिल्कुल एक तालिब इल्म हूँ। मैंने कभी अपने आप को इस काबिल, ये इनकी ज़रा नवाजी है कि ये इस कदर अपने भाई मैं मुझे आप, आपका बहुत शुक्रिया। यासिर खान भाई आपका भी शुक्रिया। बहुत सारे जो भी दोस्त हैं। जी जी शाह। जो भी मेरे जी जो भी मेरे एक्चुअली वो यहाँ पे F-16 गुजर रहे थे तो आवाज़ कट गई थी। तो अच्छा। एयरपोर्ट के बिल्कुल बैक साइड पे मौजूद हूँ। यहाँ पे जो है वो रनवे बिल्कुल करीब है। और ये दूर अगर आपको एयरपोर्ट में दिखा दूं हबीब भाई, कराची का कुछ टाइम पहले आप हमारे इसी एयरपोर्ट में मौजूद थे। और मेरी बदकिस्मती कि आप मेरे हाथ से निकल गए जी। ये छोटा सा अगर आपको रनवे पूरा ये ओपन एरिया जो नज़र आ रहा है ये एयरपोर्ट का एरिया है। अगर जहाज आपको नज़र आ रहे हो खड़े हुए। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, एयरपोर्ट के जी इलाके में तो कबूतर रखने नहीं देते। तो सुना है कि वो मतलब जी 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 काफी जी ऐसा ही है। की एक जी लिमिट जी होती है, उतनी लिमिट में वो कबूतर नहीं रखने देते। जी जी बिल्कुल। कि यहाँ पे ये वो सिविल एविएशन वालों ने यहाँ पे कुछ टाइम आज से 5-7 साल पहले भी जो एक साहब यहाँ पे होते थे वो उनके तकरीबन वो 2-2,500 कबूतर एट अ टाइम खोल देते थे। तो उनको सिविल एविएशन वालों ने यहाँ से ख़त्म करवा दिया जी। मतलब उनको महदूद करवा दिया। बहरहाल अच्छा। जी अब तो जो सवालात हैं उस्ताद हबीब मौला भाई से हम कर सकते हैं। स्पेशली अगर मैं कहूँ कि कमगर ब्रीड्स पे माशाल्लाह और ये जो है वो बहुत ज़्यादा अबू रखते हैं। वैसे तो A to Z माशाल्लाह और सूरज को चिराग दिखाने के बराबर है अगर मैं इनके बारे में कुछ कहना भी चाह रहा हूँ। लेकिन माशाल्लाह इनकी बुक भी आप बहुत जल्द देखेंगे इस हवाले से। तो जो भी सवाल हैं आप कर सकते हैं जी। आज हमारे साथ उस्ताद हबीब मुग़ल साहब ऑफ लाहौर मौजूद हैं जी। जी कोई शाह सवाल भाई। जो हमारे दोस्त का। जी जी जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छे परिंदे आप दिखा रहे हैं। और आप बड़ा अच्छा जो
آپ نے ایک کام کیا سٹارٹ، اللہ پاک آپ کو ہمت دے. یہ آمین ایک آمین. بے لوگ کام ہے. اسد ملک صاحب ہمارے ساتھ مسلسل ماشاءاللہ. جی بالکل. اچھا، لوگ میرا خیال ہے حبیب بھائی کبوتر دیکھنے میں لگ گئے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کیمرہ اپنی طرف کرنا پڑے گا کیونکہ لوگ میرا خیال ہے جتنے بھی ہمارے کبوتروں میں بزی ہو گئے ہیں، اور سوالات آ نہیں رہے اس حوالے سے. لیکن سوالات نہ بھی آئیں، لیکن آپ کا ہمارے ساتھ لائن پہ ہونا، یہ منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان کراچی سندھ ریجن، اسپیشلی ہمارے دوست، آپ کے دوست، ہمارے سب کے بھائی جو ہے وہ کامران عباس نقوی، ان کا پلیٹ فارم، آپ کے بھی وہ ہر دل عزیز ہیں جی، میرے بھی ہر دل عزیز ہیں جی. تو سوال نہ بھی آئیں جی، آپ تو ماشاءاللہ ایک کھلی کتاب ہیں. جیسا کہ کچھ دیر پہلے آپ سے میں نے رابطہ کیا کر کے بتایا تھا کہ آپ تو جی ایک کھلی کتاب ہیں، تو کوئی بھی آ کے اس کو پڑھ سکتا ہے، کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے. آپ کا ہمارے ساتھ لائن پہ ہونا. اچھا، جب تک کوئی سوال نہیں آتا حبیب بھائی، کوئی فرمائش یہاں پہ جو آپ دیکھنا چاہیں جی، آپ کی حماد فرمائش پوری کر صفدر دیں کل. حماد صفدر وسن صاحب ہمارے ایک بڑے پرانے سینئر دوست کے بیٹے ہیں، اور یہ میرے چھوٹے بھائیوں جیسے ہیں. اللہ پاک ان کے والد کو جنت الفردوس میں جگہ دے. بہت اچھے بندے تھے. اور جب ہم نے 2006 میں جب ہم فرسٹ ٹائم گجرات گئے، مجھے یاد ہے گجرات یا کھاریاں گئے، تو میں نے اس بندے کو دیکھا کہ یہ بندہ سٹیج پر آ کر بولنے کی ہمت رکھتا تھا. ادروائز کبوتر بازی کی محافل میں کوئی بندہ سٹیج پر آ کر بولا نہیں کرتا تھا. ایون کہ آپ یقین کریں کہ تلاوت کے لیے ایک دوسرے کو کہا کرتے تھے، ایک دوسرے کو پونیاں مارا کرتے تھے کہ تم جاؤ تم جاؤ. تو یہ ہی واز سچ اے کریجیس مین. اس میں بہت ہمت تھی. اللہ پاک نے ان کو اتنی مہلت بھی دی اور ان کو اپنے پاس بلا لیا. بہت اچھے. جی اور آج جو ہے احمد ریاض صاحب کا ایک سوال آیا جی. جی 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 کیا احمد ریاض صاحب کہتے ہیں؟ سر، کمگر کا رنگ گرے ہوتا ہے یا آسمانی؟ اچھا جی. جی بھائی، کمگر کی جو اصل کمگر کبوتر ہے اس میں رنگ نہیں ہوتا، اس کی زمین سفید ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یہ جو رنگ والے کبوتر ہیں جن میں نیلا یا آسمانی یا پرپل کلر کا رنگ آتا ہے، یہ اصل میں جو ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے، یہ جرے کبوتروں سے بلڈ لائن چلی ہے. ان میں یہ بلو رنگ آتا ہے. جرے کبوتر جو ہیں، جرے کبوتروں میں بنیادی طور پر ایک بلڈ شامل ہے فیروز پوری کا. ٹھیک ہے. اس کے پیچھے بھی ایک پوری ایک سٹوری ہے کہ وہ جو مگر کبوتر تھے اس کے متعلق حدیث یہ کہتی ہے کہ آدمی رات یعنی 11 گائے گئے تھے، سارے کے سارے وہ آگے سامنے رات رہ گئے. ان کی اتنی پرواز تھی کو کنٹرول کرنے کے لیے. اس میں لالا قمر دین خان صاحب نے اس میں فروزری کیا. جب فروزری کبوتروں کو کراس کیا تو بہت خوبصورت اور بہترین طریقے سے اور ان کی آنکھوں میں نیلا رنگ آتا تھا. جی حبیب بھائی، رشد بلوچ صاحب کا سوال ہے، حبیب بھائی کمگر اور گولڈن کی آنکھ میں کیا فرق ہے؟ ہر کوئی گولڈن کوئی کمگر کیوں بولتا ہے؟ کمگر آپ سمجھ لیں کہ دادا ہے،